थोड़ा सा मुस्कुराएं, साथ वाले से कहें आज का कलाम आपको मुबारक। देखें, मुझे ये खुशी है कि गर्मी चाहे जितनी भी है, लोग बहन भाई बड़े तजस्सुस से कलाम सुनने के लिए आए हैं, और मेरी ये पूरी कोशिश होती है कि आपको हर सबक कुछ ऐसा दिया जाए, कोई ऐसी बात सिखाई जाए जो आपके ईमान के अंदर एक तकवीयत पैदा करे, आपके ईमान को एक रूह बख्शे। आप बहुत सालों से क्रिश्चियन हैं, आप बहुत सालों से मसीह हैं। भाई तो सीधे ना शर्ट आप भेज गई, कपड़े भेज गए भाई, थोड़ा सा आप आगे हो जाए, थोड़ा सा बहनों बेटियों को अंदर भेज, जगह अंदर भेज। आप लोगों ने काका अंदर आने आ जाए, जगह बनी है थोड़ी सी आपने। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਬੱਸ ਜਦੋਂ ਜੀਵ ਆਦੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਅਗਲੇ ਨੇ ਅੱਗੇ ਹੁੰਦੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਪਿਛਲੇ ਨੇ ਉਹ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਬਾਰੀ ਚੋਂ ਇੰਟਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। आप बच्चों इधर यहीं पर बैठेंगे, आए बाइबल मुकद्दस खोलते हैं। बुजुर्ग, पिछले संडे की आयत किसी को याद है? हमने कहाँ से पढ़ी थी? किसी को याद है? भाई बोल रहे हैं आमीन आमीन। आज लगता है वो सोएंगे नहीं। आज भी यहूदा के खत में से मैंने कहा था इसे घर जाकर पढ़ें, एक ही बाब है और इस आयत, इस बाब के अंदर उसने बड़ी बातें की। आए पढ़ते हैं, यहूदा का खत है, उसका पहला बाब, एक ही बाब है, उसकी तीसरी आयत है। मैं इसे आपके लिए पढ़ता हूँ। ऐ प्यारो, जिस वक्त मैं तुमको उस निजात की बाबत लिखने में कमाल कोशिश कर रहा था जिसमें हम सब शरीक हैं, तो मैंने तुम्हें यह नसीहत लिखना ज़रूर जाना कि तुम उस ईमान के वास्ते जान फिशानी करो जो मुकद्दसों को एक ही बार सौंपा गया था। कलाम मुकद्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बाइस से बरकत हो, आमीन। इस आयत के अंदर लिखा है उस ईमान के लिए जान फिशानी करो जो मुकद्दसों को एक ही बार सौंपा गया। बाइबल कहती है कि मुकद्दसों को ईमान एक ही बार सौंपा गया। पिछले संडे हम बात कर रहे थे कोड़े ईमान पर कि जब आपके या मेरे ईमान को कोड़ लग जाए, ये जितनी भी हम बचपन से लेकर जवानी तक जितनी भी हम रस्में अपनी शादी अपने घरों में करते हैं, ये सारी हमारे ईमान में कोड़ पैदा कर देती है। यही सीखा था कि तो वो याद है, कोड़ा ईमान। बहुत सारे लोगों ने, एक कराची से मुझे कॉल आई और वो भाई मुझे कहता है पादरी साहब वो तुहां जरा पैगाम सुनाया पिछले संडे कोड़ा ईमान, ते मैं ते मेरी बीवी असी आने ले आए थे दोवें ही कोड़े, क्योंकि वो जितनी बातें आप कलाम में कर रहे थे वो असी दोवें ही करन डे। तो कहता आपके पैगाम ने सोच को हिला दिया कि नहीं साडा तो ईमान ही कोड़ा, हम कितने को भी अपड़ जाए। आज जो हमारा टॉपिक है ओपन योर फेथ, अपने ईमान को खोलें, अपने ईमान को खोलें। और यहाँ पर जो लिखा है मुकद्दसों को एक ही बार ईमान सौंपा गया। क्या कोई बता सकता है कि ईमान कब सौंपा जाता है? क्या कोई बता सकता है कि ईमान कब सौंपा जाता है? और आप जितने भी यहाँ पर बैठे ईमानदार बैठे हैं, ईमान वाले हैं, और आप यीशु मसीह की ज़ात पर ईमान रखते हैं, ये मैं भी जानता हूँ। कबूलियत के बाद भाई ने कहा कबूलियत के बाद, जब आप कबूल करते हैं तब आपको ईमान सौंपा जाता है। हमारे नज़रिया या हमारी सोच यह है कि ईमान कब सौंपा जाता है? जब बचपन में एक बच्चा मसीही घराने में पैदा होता है तो वो क्रिश्चियन है, और वो जैसे जैसे ये ईमान नहीं, ये विरासती ईमान है। कौन सा ईमान है? जो विरासत में मिलता है, माँ बाप के वसीले मिलता है। अम्मा बाप गिरजे जाते ने तो बच्चे ने भी जाना है। अगर माँ बाप मंदिर जाते तो बच्चे मंदिर जाते, अगर माँ बाप मस्जिद जाते तो बच्चे मस्जिद जाते, अगर माँ बाप किते भी नहीं जाते थे बच्चे भी किते नहीं जाते। अगर बचपन में ईमान मिल जाता है तो बच्चों को फिर उस ईमान के मुताबिक जिंदगी गुजारनी चाहिए। यह विरासती ईमान। कौन सा ईमान है? और यह मुर्दा ईमान है।
जिनसी ईमान भी इसे कह सकते हैं, एक जिन्स से दूसरी जिन्स में डिलीवर होना, ये ईमान है। यहाँ लिखा है ईमान को खोलो। आपको ईमान क्यों सौंपा गया है? पहले तो मैंने वही दसो कि अंदर ईमान है, तो थोड़ी देर बाद में फिर पूछना सबके अंदर है। आमीन। सबके अंदर ईमान है। और वो कहता है एक ही बात सौंपा गया है। हमें ईमान क्यों सौंपा गया है? और हमें ये ईमान दिया गया है, हमें ये ईमान दिया गया है कि यीशु खुदा का क्या है? यीशु खुदा का क्या है? बेटा है। ये हमारा ईमान है। और इसी ईमान पर सारी मसीही कलीसिया मौजूद है। वो चाहे किसी भी चर्च से ताल्लुक रखता हो, वो किसी भी डिनोमिनेशन से ताल्लुक रखता हो, ईमान सबका एक ही है और सब इसी ईमान पर खड़े हैं। लेकिन नीचे आकर जो कलीसियाएं हैं, उन्होंने ईमान को बांट दिया। उन्होंने ईमान को बांटा क्या है? कोई कहता है मैं कैथोलिक से हूं, मैं फलां कलीसिया से हूं, मैं प्रेस्बिटेरियन से हूं, मैं पेंटिकॉस्टल से हूं, मेरा ईमान पेंटिकॉस्टल जैसा है, मेरा ईमान कैथोलिक चर्च का है, मेरा ईमान। तो नीचे आकर ईमान को बांट दिया गया। लेकिन जब ऊपर देखेगा तो ईमान सबका एक है कि यीशु खुदा का। आगे आपका ईमान है मुझे बेटा चाहिए, आपका ईमान है मुझे खुदा से बरकत चाहिए, ये आपका जाती ईमान है। कलीसिया ईमान ये है कि यीशु खुदा का क्या है। अब जो सवाल है जो मैं आपके सामने करना चाहता हूं कि अपने ईमान को खोलें। आपके ईमान में है क्या? आप अपने ईमान में क्या देखते हैं, या आपका ईमान कर क्या सकता है? आज क्योंकि मैंने देखा है, क्योंकि ईमान को लेकर बहुत सारी कंफ्यूजन है हमारे लोगों के अंदर, बहुत सारी कंफ्यूजन है हमारे लोगों के अंदर है ईमान को लेकर। यानी क्रिश्चियन जो है वो ईमान को भी लेकर परेशानी है, क्योंकि वो कहता है मैं इतने साल हो गए चर्च जाता हूं, मैं फिर कहता हूं कि वो कोई ईमान नहीं। मैं 15 मंगल सुखिया, मैं 15 अतवार सुखिया, मैं गिरजे नंगी पैरी जाना तो खुदा मेरा काम कर दे। ईमान ठीक है कि गलत है? हाँ जी, पर लोग सुखते हैं मैं नंगी पैरी जाना है। मैंने कहा देखें लोगों का ये अपना ईमान है वो किस तरह से चलती है, और ये भी कोड है, ये भी ईमान को क्या है? कोड है। और कोड़ा ईमान खुदा के नजदीक मकबूल कभी नहीं हो सकता। बाइबल में एक आयत लिखी हुई है, रोमियो 10वां बाब उसकी 17वीं आयत है। अगर आप निकाल कर इसे पढ़ेंगे तो मैं, क्योंकि आगे ये 2-3 आयतें बस आपको पढ़नी है, इसके बाद हम मरकज की तरफ बढ़ेंगे जो हमारा मजमून है कि अपने ईमान को खोलें। आप कैसे अपना ईमान खोल सकते हैं? आपको ईमान सौंपा गया है, आपने मांगा नहीं। आप क्रिश्चियन क्यों पैदा हुए मुझे ये बताएं। मुझे एक शख्स ने कहा, गैर मसीही था, और मुझे कहता है आप अपने मजहब को छोड़ें और हमारे मजहब में आ जाएं। मैंने कहा ईमान पर आप झगड़ा क्यों कर रहे हैं? खुदा ने आपको उसमें और मुझे इसमें पैदा किया है, ये खुदा का मसला है। आप जमीन पर ये मसला क्यों बिगाड़ रहे हैं? आप ये जमीन पर काम क्यों कर रहे हैं? नहीं हमारा फर्ज है। मैं क्या तुसी पूरा कर लिया तो तुसी जाओ जी। पढ़े रोमियो 10:17 में क्या लिखा है? बस ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना मसीह के कलाम से। ईमान सुनने से पैदा होता है। सुनने से किसे क्या होता है? सारी कलीसिया क्या सुन रही है? मसीह का कलाम नहीं सुन रही। ईमान पैदा होता है किसी में? तानू लगता है कि ईमान लोकां च है लगता तानू? ईमान होवे ते हाल ये होवे जेड़ा है। ईमान सुनने से अगर पैदा होता है, मुझे बताएं, पहले मैं इस सवाल को पहले क्लियर कर लूं फिर आपको समझ। क्या गैर कौमें ये कलाम नहीं सुनती? उन्होंने अंदर नहीं पैदा होता। क्या गैर कौमें इस कलाम पर बहस नहीं करती? करती कि नहीं? उनके अंदर ईमान भी नहीं पैदा होता। क्या गैर कौमें इस कलाम को नहीं पढ़ती? उनके अंदर ईमान नहीं पैदा होता। फिर बात, क्योंकि लोग एक ही आयत बार ईमान सुनने से पैदा होता है, सुनना मसीह के कलाम से, फिर लोग की झुकना मसीह के कलाम से। तो मैं इस आयत को रात को पढ़ रहा था, मैं क्या खुदावंद, ये तो एक सवाल बन गया है कि अगर सुनने से ईमान पैदा होता है तो सुनती तो सारी कौमें है खुदा का कलाम। क्या क्रिश्चियन ही कलाम सुनते? फेरे ढेरी ते की लाण जाते आ? इन्होंने कलाम नहीं सुनिया? सुनिया कि नहीं? इन्होंने कलाम सुनिया कि जेड़ा साडा मर गया यीशु कोल है। किदे कोल? पादरी को दुआ भी कराई है कि यीशु को बचा दियो। किदे कोल?
پھر ڈیری تے کی لین جاندے آ بھائی پیدا ہویا ایمان کہ نہیں؟ کوئی بھی نہیں. کلام سنیا تے ہے تے پیدا کیوں نہیں ہویا؟ لیکن اج تسی اپنے ایمان کو پوچھ لیو سے میرے تے کیس نہ کریو. میرا یہ ایمان ہے یا میرا یہ من ہے 2008 میں میرے والد صاحب کی ڈیتھ ہوئی. میں کافی پریشان تھا, نا امید تھا. میری اماں جائیے وہ کہتی تو ابے کی قبر تے کدی نہیں گیا. تو بارش پڑنے کی وجہ سے وہ قبر بیٹھ گئی. تو بھائی گئے اور انہوں نے جا کے مٹی چھٹی پائی, قبر انہوں نے سواری کی تھی. تو ایک دن میں چھت پر دعا کر رہا تھا تو میں نے کہا خداوند وے تو ابا بھی لے آ گیا میرے کو تو چنگا نہیں کیتا. تو خدا نے آخیا تو ابے نو بیڈ بچھا کے دینا ہے, تینوں شاکے بھی تیرا ابا میرے کو نہیں آیا. میں نہیں پکا یقین ہے. تو انہیں آخیا پھر تو ٹیریاں منہ کر کے کیوں رونا ہے؟ آپ اپنے مرنے والوں کو کیا دے سکتے ہیں؟ کچھ دے سکتے ہیں؟ خدا نے انہوں نے بادشاہی دی, خدا نے انہوں نے چنگی تھا. تو ہی تو کا مسئلہ ہے مسئلہ. کلیسیا آج بھی بھائی کیوں ایمان پیدا نہیں ہوا ہے پیدا کسی کے اندر؟ میں تو نہیں دیکھتا, میں نہیں دیکھتا. ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے, سننا مسیح کے. تو کلام ہی تو سارے سن رہے, ایمان پیدا کیوں نہیں ہو رہا؟ بائبل کہتی ہے جو خدا کے بیٹے پر ایمان رکھتا ہے اس کی زندگی میں گواہی ہے. کتنے لوگوں کی زندگی میں گواہی ہے؟ ہاتھ کھلا دو. جی ایمان کی بیس پر جو اس کی ذات میں گواہی ہے. اچھا کتنے لوگ اس چرچ میں آنے کے بعد ان کی زندگیوں میں گواہیاں ہیں؟ کوئی آ کر سنانا چاہے گا کی گواہی ہے؟ گواہی تو پھر گواہی ہے نا. گواہی تو جا کے سامنے دینی چاہیے. آپ آئیں گے؟ یعنی میں پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ کیا ہو رہا ہے؟ ایمان پر ہم کام کر رہے ہیں. ہم نے پچھلے سنڈے بھی ایمان پر سیکھا اور آج بھی. کا ایمان کیا ہوتا ہے؟ ابھی صرف سوال, ابھی میں نے کام شروع نہیں کیا. آپ بتائیں ذرا کیا ہوا جب آپ یہاں پر آئے تو آپ کو کیا فیل ہوتا ہے؟ میں یہاں پہ جب بھی چرچ اٹینڈ کرنے کے لیے آتا ہوں یا جب بھی آیا ہوں 5 سے 6 دفعہ میں آیا ہوں. میں ڈیسکا سے آتا ہوں تو میں ادھر 5 سے 6 دفعہ میں نے اس چرچ کو اٹینڈ کیا ہے. تو میں نے پہلی دفعہ اس چرچ کو اٹینڈ کیا تو مجھے کافی زیادہ برکت ملی اور میری زندگی بھی اسی چرچ سے چینج ہوئی ہے. میں نے اسی چرچ میں آ کر توبہ کیا ہے اور اسی چرچ میں مجھے خدا کے روح نے چھوا ہے. میں جتنی دفعہ بھی یہ چرچ اٹینڈ کرتا ہوں مجھے خدا کا روح چھوتا ہے, کیونکہ یہاں پہ خدا کا مسئلہ ہے اور خدا یہاں پہ کام کرتا ہے. خدا یہاں پہ موجود ہوتا ہے. اس سے پہلے کہ ہم یہاں پہ موجود ہیں خدا یہاں پہ خود موجود ہوتا ہے. اور بھائی نے مجھے کل کال کی, پرسوں شاید, کہ پادری صاحب میں نے توبہ کر لی ہے اور میں چاہتا ہوں کہ میں پانی کا بپتسمہ لے گیا اور بھی بہت سارے لوگوں کی. تو ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے تو پیدا کیوں نہیں ہوتا؟ میں نے پھر اسی سوال پر ہوں کہ غیر قومیں اسی کلام کو پڑھتی ہیں, اسی بائبل کو پڑھتی ہیں, لیکن ان کے اندر ایمان نہیں پیدا ہوتا. ان کے اندر ایمان نہیں پیدا ہوتا. اگر ایمان ہو تو لوگ گولیاں کھا کر مر جائیں, لوگ سوسائڈ کر لیں. اگر لوگوں کے اندر ایمان ہوتا, آج کرسچن بچے گاڑی کے نیچے آ کر جان دے دیتے, ایمان ہوتا تو وہ ایسا کرتے. اگر ان کے اندر ایمان ہوتا تو وہ ایسا کرتے. کسی کی شادی ایک جگہ پر نہ ہو تو وہ دنیا ہی چھوڑ دیتا ہے, وہ جینا ہی چھوڑ دیتا ہے. کہتا ہے اس نے مجھے چھوڑ دیا ہے. کس نے مجھے چھوڑ دیا ہے؟ اس نے. کس نے؟ اس نے. ٹھیک ہے, تو یہ ایمان تھوڑی ہے. میں تو کہتا ہوں کافرانہ لو بھی پہلا ایمان. بندہ چھاڑ دے تو انہیں جینا ہی چھاڑ چھڑیا. بھائی انسان نے چھوڑا, ہم نے جینا ہی چھوڑ دیا. تو یہ کون سا ایمان ہے؟ لیکن مقدسوں کو ایک ہی بار ایمان سونپا گیا. میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ کلیسیا میں ایمان ہے ہی نہیں ہے. کلیسیا میں ایمان موجود ہی نہیں ہے. بائبل میں لکھا ہے, یسوع نے کہا جب ابن آدم زمین پر آئے گا تو کیا ایمان پائے گا, کیا ایمان ہوگا اس وقت زمین پر. ایمان کیسے کھلتا ہے, آج اسی بھید پر بات کریں گے. یہ بھی ایمان کی چھوٹی سی مائسٹری ہے کہ آپ سمجھیں کہ ایمان کیسے کھلتا ہے. کیڑے کیڑے اپنا ایمان کھولنا چاہتے ہیں. ایک گل تو پکی ہے بھی کیتا تو بند ہی دیکھیں, سمجھ آتی ہے نا کہ ایمان بند ہے. ایمان سے لکھا ہے بائبل میں, عبرانیوں 11واں باب پڑھے تو پاول نے سارے ایمانداروں کا ذکر کیا. یہاں ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے. پہلی بات جو پہلی آیت میں نے پڑھی ہے کہ مقدسوں کو ایمان ایک ہی بار سونپا گیا ہے. ایک ہی بار. ایمان سننے سے کیسے پیدا ہوتا ہے, پہلے اس سوال کو کلیئر کریں. میں نے لوگوں کو دیکھا ہے وہ اتنا زور لگاتے ہیں ایمان رکھیں
ایمان رکھے. میں کہ یہ تو کیوں یور لان دیا انہاں کدوں دا تے رکھے ہے, بچپن دا نہیں رکھے دا, اج دا رکھے ہے. ایک دوست کلام سنا رہا تھا, اس نے ایک ہی بات پر زور دیا, ایمان رکھیں, آپ کا ایمان ہوگا تو انج ہو جائے گا, آپ کا ایمان ہوگا تو انج ہوئیے گا. میں کہا تو کنا زور لایا ہے, کنا تو کلپے ہیں, یہ سارے رکھ کے تو بیٹھے نے تیرے سامنے, رکھ کے بیٹھے نے. تو ایمان کو کھولنا ہے. بائبل میں روح القدس کے متعلق پڑھیں, روح کی 9 نعمتوں کے اندر ایمان ایک نعمت لکھی ہوئی ہے. کتنوں کو روح کی 9 نعمتیں یاد ہیں؟ روح القدس کی 9 نعمتوں میں ایمان ایک نعمت ہے, اور نعمت کا مطلب ہوتا ہے گفٹ. آپ کھڑے ہو جائیں. خدا نے اس کو کرسچن بنایا اور اس کو ایمان گفٹ دیا. نعمت کا مطلب ہوتا ہے گفٹ. جہاں پر روح القدس کی 9 نعمتیں لکھی ہیں, گفٹ آف اسپرٹ, یعنی روح القدس جو گفٹ دیتا ہے اس میں ایمان کا بھی ایک گفٹ ہے. یہ میں نے ان کو گفٹ دیا کہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے. یہ لے کے ایمان بہ گئے, بیٹھ جائیں. دنیا میں مجھے کوئی ایسا شخص بتائیں جس نے گفٹ لے کر آج تک نہیں کھولا ہے کوئی؟ یہ ایڈے کالے ہوندے نے, سال کی والے ٹائم ہی کھول لیں گے, نال دے نہیں کہیں کھول, ہاں کی لے کے آئے, ایسا ہوتا ہے کہ نہیں؟ پھر کھلا لیندے نے, کی کرتے ہیں, صرف جڑے دلہے نو گفٹ ہوندے نے وہ نہیں کھولے جاندے. شرم کر لو, کی آکھیں گے, وہ نہیں کھولا, وہ کہتے ہیں گھر پر جا کر کھولے. کہاں کھولیں گے؟ لیکن جو گفٹ برتھ ڈے پر بچے کو دیے جاتے ہیں وہ کھول کھال کے, اے گڈی آ, اے گڈائی, کھڑی آ, اے چھاپی, کھلائی, اے کلائی, گفٹ کھولے جاتے ہیں. ایمان کا گفٹ ہے. کرسچن لوگوں کو ایمان کا گفٹ دیا گیا ہے تاکہ یہ اسے حاصل کریں اور اس گفٹ کو کھولیں. تو اس میں کیا ہے؟ اپنے آپ ایمان کو آپ نے کھولنا ہے, دیکھنا. پہلی بات میں پیدا ہونے کی بات کروں گا, ایمان کیسے پیدا ہوتا ہے, ٹھیک ہے؟ اگر آپ آج ساتھ والے سے کہیں آج میں نے سمجھ آنے لگی ایمان کے نہیں پیدا ہوتا, نہیں دیکھو بھائی روڑا جو پائے اعمال کی کتاب 2 باب نکال. ایمان کیسے پیدا ہوتا ہے؟ سننے سے پیدا ہوتا ہے نا. کیسے پیدا ہوتا ہے؟ سننے سے پیدا ہوتا ہے. اور سننا کس سے؟ وہاں یہ نہیں لکھا یسوع کے کلام سے, پر میں اس پر بات نہیں کروں گا یہ کیوں نہیں لکھا. وہاں لکھا ہے مسیح کے کلام سے. کس کے کلام سے؟ مسیح روح ہے. مسیح کیا ہے؟ یعنی روح کا کلام جب سنایا جاتا ہے. کس کا کلام سنایا جاتا ہے؟ جب روح کا کلام سنایا جائے گا تب لوگوں کے اندر ایمان پیدا ہوتا ہے. پھر وہ ایمان کے معجزات کو رسیو کرتے ہیں, پھر وہ ایمان سے بڑے بڑے کام اپنی زندگی میں دیکھتے ہیں. ساڈے تو ایمان نہ کری ٹھڈ پڑ نہیں صحیح ہوئی. ساڈیاں گواہیاں تسی اج تک ویکھ لو. بگ فیتھ یا بیبی فیتھ؟ کون سا فیتھ؟ بگ فیتھ یا ٹھڈ پیڑ اتنے ٹھیک تے کینسر ہسپتال سے ٹھیک. تو بگ فیتھ یا بیبی, چھوٹا سا ایمان ہے یا بڑا ایمان ہے؟ یسوع, لوگ ایک سوال کرتے ہیں یسوع مسیح کیسے لوگوں کو کہتے تھے تیرے ایمان نے؟ شفا پانے والے کا ایمان تھا اور دینے والے میں مسیح کا روح تھا. یسوع کے سامنے جب لوگ آ کر کھڑے ہوتے اور لوگ یسوع سے کہتے جا تیرے ایمان نے تجھے بچا لیا, تیرا ایمان بہت بڑا ہے. شاگردوں کو یسوع نے کہا اگر رائی کے دانے برابر بھی ایمان ہو. کس کے برابر؟ کیا لکھا ہوا ہے؟ کسی نے دیکھا رائی کا دانا؟ ایسے کریں, ایسے بھی نہیں ہوں گے. اتنا سا رائی کا دانا. یسوع نے کہا اتنا بھی ایمان ہوگا تو تم پہاڑوں کو ہٹا دو گے. کس کو؟ یہ چھوٹی بات ہے. لکھا اتنا سا ایمان ہو تو تم پہاڑوں کو ہٹا دو گے. تے کئیاں کولوں اپنا بستر نہیں چکیا جاتا سویرے. وہ کون چکے گی؟ نال ہی بیگمہ دا چھڑا بڈھی. یہ نا پہاڑ چکنے نے. کی چکنے نے؟ بل بہت آ گیا تے گئے. گئے کتنے گئے؟ 15 کو لوگوں نے نہ دسنا بل بہت آیا. یہ ہر سال ہی ہونا, تھی پریشان نہ ہو. آپ جیسا مرضی بھی کریں آپ کو یہ کرنا ہی پڑے گا. آپ سمجھ رہے ہیں ایمان کیسے سننے سے پیدا ہوتا ہے؟ سارے جو کلام سنا رہے ہیں, لوگ گھروں میں بائبل نہیں پڑھ رہے, گھروں میں لوگ کلام پڑھ رہے ہیں, یوٹیوب پر سن رہے ہیں, فیس بک پر سن رہے ہیں. میں نے نہیں دیکھا ایمان کسی کا پیدا ہوتا ہے.
6 ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਵਿਆਹ ਹੈ ਤੇ ਕਮੇਟੀਆਂ ਚ ਹੀ ਪਾ ਲਈਆਂ। ਇਹ ਈਮਾਨ ਹੈ ਕਿ ਅਕਲ ਹੈ? ਸਹੀ ਦੱਸਿਓ। 6 ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਸ਼ਾਦੀ ਹੈ ਤੇ ਕਮੇਟੀਆਂ ਚ ਪਾ ਲਈਆਂ। ਇਹ ਈਮਾਨ ਹੈ ਕਿ ਅਕਲ ਹੈ? ਹਾਂਜੀ, ਫਿਰ ਈਮਾਨ ਕਿੱਥੇ ਗਿਆ? ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹਾਂ ਈਮਾਨ ਬੰਦ ਹੀ ਰੱਖੇ ਆ। ਈਮਾਨ ਡੱਬਾ ਪੈਕ ਈਮਾਨ। ਕਿਹੜਾ ਈਮਾਨ? ਡੱਬਾ ਪੈਕ ਈਮਾਨ। ਕਿਹੜਾ ਈਮਾਨ? डब्बा पैक ईमान बंद पिया रहे, जिवें बाइबल घर च बंद पई रहती है। मैंने लोगों को इसी तरह से देखा है जिंदगी गुजारते हुए। ईमान में आपको चीजें जल्द मिलेंगी और अकल से आपको चीजें देर से मिलेंगी। इंसान सारी उम्र अपनी अकल लड़ाता है और सिवाय घर और बच्चों की शादियों के अलावा कुछ भी नहीं करता। और दूसरी बात, बाइबल के अंदर दूसरा ग्रंथियों का खत है, उसका 4वां बाब, उसकी 13वीं आयत को पढ़ें। एक आयत पढ़े, फिर मैं जरा तसलसल की तरफ आऊं ताकि आप समझे कि ईमान कैसे खोला जाएगा। जी पढ़ें। और चूंकि हम में वही ईमान की रूह है, ऊंची आवाज से जरा इस वर्ष को पढ़ें। चूंकि हम में वही ईमान की रूह है, चूंकि हम में ईमान की रूह है। ईमान की, बाइबल कहती है ईमान की रूह होती है। वो कहता है हम में ईमान की रूह है। ईमान तो है, पर कितनों के अंदर ईमान का रूह मौजूद है? मुझे ये बता दे। ईमान है पर ईमान का रूह कितनों के अंदर है? नाल दिन पूछो तो अच्छा है। हेलो भाई, ईमान तो सारे दे कोल, पर ईमान का रूह मैंने पूछा कितनों के अंदर है? ईमान का रूह किसी में भी नहीं हो। ये है, मैं बताता हूँ, सुनने से पैदा होता है। अमाल 2 बाब, उसकी दूसरे बाब की पहली है। जब ईद पेंतीकोस का दिन आया तो वो सब एक जगह जमा थे। 120 लोग दुआ कर रहे थे और 10 दिन से, कितने दिनों से? 10 दिन से दुआ कर रहे थे। और दुआ वो रूह कुद्स के लिए दुआ कर रहे थे। यकायक आसमान से ऐसी आवाज आई जैसे जोर की आंधी का सुनाटा होता है, और उससे सारा घर जहां वो बैठे थे गूंज गया। क्या हुआ? गूंज गया। और इन्हें आग के शोला की सी फटती हुई जुबानें, ये गौर से आप याद रख लें, इस आयत को घर जाकर पढ़े। जुबानें दिखाई दी। क्या दी? ये रसूल सारे दुआ कर रहे थे और इनको जुबानें दिखाई दी। पूरी बाइबल के अंदर जहां कहीं भी खुदा की रूह आई है, लिखा है समसून पर खुदा का रूह जोर से नाज़िल हुआ। बाइबल में लिखा है यीशु मसीह पर रूह कुद्स कबूतर की मानिंद आया। लेकिन जब कलीसिया पर आया, 120 की जमात पर आया, तो लिखा है रूह कुद्स आग के शोला किसी फटती हुई जुबानें उन्हें दिखाई। जुबानें कौन सी दिखाई दी? ये चमड़े की, ये जुबानें फायर में बनी हुई, आग में बनी हुई दिखाई दी। और उन पर आकर, पढ़े जरा, उन पर आकर खुदा जुबानें दिखाने का मतलब कि जो रूह कुद्स आया है वो जुबान पर आया। कहाँ आया है? जो रूह कुद्स आया है, जो रूह आई है, वो जुबानों पर आई है। कहाँ पर आई है? फिर सुने, गौर से सुने इस आयत की तशरीह। आपने बहुत, मैं जब इसको पढ़ रहा था कि जुबानें क्यों आई, क्योंकि पुराने अहदनामे में जब कभी भी रूह कुद्स आया तो लिखा रूह कुद्स जोर से नाज़िल हुआ, फलां बंदे पर रूह कुद्स आया। लेकिन जब यहाँ पर आया तो लिखा जुबानें नाज़िल हुई। क्या नाज़िल हुई? और उनको जुबानें दिखाई दी। ये गैर जुबानों का टॉपिक एक अलग है, वो गैर जुबानें, पर सवाल जुबान पर है कि उनको जुबानें क्यों दिखाएगी। जब वो उन पर आ ठहरी तो पतरस ने उठकर कलाम सुनाना शुरू कर दिया। पतरस ने क्या सुनाना शुरू कर दिया? पतरस ने जब कलाम सुनाया तो कितने हजार लोग क्रिश्चियन हुए? कितने हजार लोग क्रिश्चियन हुए? 3000। पतरस ने कलाम सुनाया जब उसे रूह की जुबान मिल गई। किसकी जुबान मिली? सब बोले किसकी जुबान? रूह की। तो कितने हजार लोग क्रिश्चियन हुए? 3000। कितने हजार लोग क्रिश्चियन हुए? 3000। तुसी भी तो दसो, इत्थे डिग्रियां पढ़िया गईयां ने। डिग्रियां, मैंने फलां डिग्री भी मेरे पास है, मेरे पास फलां डिग्री भी है, ते 3 बंदे आज तक क्रिश्चियन नहीं हुए। नाल दिन पूछो गल पादरी ठीक ही थी? कितने बंदे? पादरी जी अपने घर दे भी क्रिश्चियन नहीं होया। अल्लाह ताला वो नहीं कलाम सुनांदा पिया।
नहीं ना समझ आई यार, वो नहीं मैं सुनाता कह गया भाई ने कहा जीते आई भाई ईमान सुनने से पैदा होता तो कलाम ही तो सुनाऊं दिया है। पतरस ने कलाम सुनाया, 3000 लोग क्रिश्चियन हो गए। कितने हजार? अब उसके अंदर कौन सी रूह थी? उसकी जुबान पर रूह थी। उसकी जुबान में क्या थी? जब उस रूह से कलाम सुना रहा था, बंदा मछलियां पकड़ता, क्या पकड़ता है? पर शिगिर्द यसू दा ही किदा ही साडा मसला ही शिगिर्द बंदियां दे आ जिंज दा उतलियां दा ईमान ही उंज दा ही थल्लड़ियां दा ईमान। अब ईमान सुनने से पैदा होता, फिर सुने। अब सुना किससे है? जिसकी जुबान पर रूह है ही नहीं। जब पतरस लोगों को कलाम सुना रहा था तो वो एक बालाखाना में जमा थे और उसने खड़े होकर लोगों से कहा कि उस यीशु को, आगे बाद उसका पढ़ ले पतरस का पैगाम। जब आप 14वीं आयत को पढ़ेंगे तो आगे सारा लिखा हुआ है। पतरस कलाम सुना रहा है, 3000 लोगों ने पतरस की आवाज सुनी, विदाउट साउंड, विदाउट माइक, विदाउट, यहाँ पर साउंड लगाए जाते हैं, लाखों लोग आते हैं, एक भी बंदा नहीं बन के जाता, एक भी। मैंने लोगों को देखा है, खादम कलाम सुना रहा है और कलीसिया पीछे सलैंटियां खा रही है। कलीसिया चिप्स लेकर गई है कन्वेंशन पर, क्या लेकर गई है? फिर सुने, ईमान सुनने से पैदा होता है। किससे पैदा होता है? भाई केड़ा कलाम, केड़ा ईमान सुनाऊंदे हो तुसी? पतरस ने लोगों को कहा कि यीशु मसीह तुम्हारे लिए मर गया, उस यीशु को तुमने मारा। और लिखा है कि लोगों ने पतरस से कहा, लिखा लोगों के दिलों पर चोट लगी। क्या लगी? कलाम सुना और लोग मोटिवेट हुए, लोगों के अंदर ईमान पैदा हो गया। आज कलीसिया गिर के जाए तो जेड़ा ईमान होता वो भी गवाच जाता है, वो भी वो जाते आते नहीं ते आपी रोंड दिया तो सानू की देना। इनको समझ आए? ये ते वो सुना देंगे कराने देंगे भाई। मैं पढ़े रात को आज पढ़ कर खुद ही हंस रहा था। मैंने कहा खुदावंद ईमान सुनने से पैदा होता है, तो कदों का सुना दिया, कोई भी नहीं पैदा हो गया। कलीसिया भी होती थी, आप भी यही होती रही, हम भी रो रहे और कलीसिया भी रो रही। भाई क्यों सौंपा गया है आपको ईमान? आप बच्चे पैदा करें इसलिए ईमान दिया गया है। आप बड़े बड़े घर बनाए, ये काम तो सारी कामें कर रहे हैं, यही चर्च की करन दिया। क्यों लिखा मुकद्दसों को एक ही बार ईमान सौंपा गया है? कितनी बार? एक ही बार ईमान सौंपा गया है। मुकद्दसीन में आजकल बड़े होशियार हैं। मुझे एक बंदा कहता है, पापी साहब मेरे लिए दुआ करें, मैं चाहता हूं कि मैं कराची चला जाऊं। मैं क्यों? मेरा ईमान है कि खुदा मुझे वहां पर कारोबार दे देगा। मैंने कहा चले एक वीक आप रोजा रखें, दुआ करें और उसके बाद फैसला करेंगे। तो मैं दुआ की थी, अगले दिन टिकट करा के टुर गया। उत्थे जाकर 2 महीने दलील हो गया, भाई साहब यहाँ कुछ नहीं बन रहा, मैं बनना भी नहीं, आ जाओ वापस। नहीं समझ आई? ईमान को खोला ही नहीं है, बस अन्ना ईमान किए। ईमान नजर ही नहीं आता कि मेरा ईमान कर रहा है या मैं खुद कर रहा हूँ। फिर कहता ईमान सुनने से पैदा होता है। किससे? तो शागिर्दों की जुबानों पे रूह आई थी। मैंने मोटिवेशनल स्पीकरों को देखा है, वो लोगों के कोई गाल कल्प दे रहे हैं, अच्छा बोला करें। क्या बोला करें? क्यों बोलते हैं? रूह का काम है पैदा करना। किसका काम है? यहाँ सारा दिन लोग पादरियों के खिलाफ बोलते रहते हैं, फलाना चूड़े, फलाना है जी, फलाना ठाकी, तो मैं तो जाते की लैन। सारा दिन बुराई बोलते रहते हैं, फलाना है जी, टिंगड़ा है जी, फुफी दा मुंडा है जी, ओ चवड़ियो, चोरियो, मोरियो, गोरायो, गलाई, ओ टिंगायो, सिद्धाई। मैं की करन रही कलीसिया? लिखा है, मैं फिर कहता हूँ, ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना मसीह के किसके कलाम से? जब आपके अंदर ईमान का रूह है तो आपकी रूह जो बोलेगी वही होगा। पतरस पर लिखा है, रूह आग के शोला की सी फटती हुई, मैंने गैर जुबानें बोलने वालों को बड़ा ही दुखी देखा है। यीशु ने थूका और लिखा है उसने थूका और थूक कर अंधे की आंखें बनाई। किसी दिन यीशु के थूकने पर हम सीखेंगे कि साडा थू ते मालक थूके तो की फर्क होता है। ठीक है, ये तो थू ही कर छड़िया ना। ऐसे करें आप, ऐसे करें, ऐसे
تو میں ایمان سے کھول کے چھڈنا پڑ کے مت دے میں ایمان نوں لگے تالے توڑ کے چھڈنے ہیں صبر ایمان آپ کو صبر کرنا سکھاتا ہے اب مصیبت میں آپ کو صبر کرنا ہے ایمان میں صبر کرنا سیکھیں کہ آپ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے میں نے بہت ساری جگہوں پر میں ایک جگہ پر گیا اور وہاں پر کلام کے لیے مجھے بلایا گیا پر میرے جانے سے پہلے بڑے بھائی نے ایک اور پاسٹر صاحب کو بلا لیا اور ان کے درمیان جھگڑا آ رہا جب میں پہنچا میں کیوں لڑن دیا اور بھائی جی میں تمہیں سیال کوٹا بلایا ہے آ وڈے بھرا نے انہوں بلا لیا میں کہا صبر کرے کچھ نہیں ہوتا آپ جھگڑا نہیں کرے ان کو کلام سنا دے نہیں میں تہاڈے کول ہی سننا میں تینوں کلیاں سنا دیا میں نے کہا میں تینوں کلیاں کلام سنا دیاں گا پر تو رولا نہ پا لڑائی نہ ہو خیر بیٹھا رہنے تو نہ کرو نہیں کرو اچھا اور وہ بڑے غصے سے دونوں ہی پرا کر دیا اتل پھرن تو میں نے ان سے کہا نہیں ان کو سنانے دے کوئی بات نہیں ڈونٹ وری آپ صبر رکھے کچھ نہیں ہوتا جب کلام سنانے کا وقت آیا اس خدا کے خادم کو اس کے گھر سے کال آئی تو مجھے کہتا ہے پادری صاحب ایک ایمرجنسی کال آ گئی ہے میرا جانا ضروری ہے آپ کلام سنا دیں میں نے کہا جی گاڈ بلیس یو آپ جائیں صبر آپ کا صبر بچیاں دی چٹی آنے پاگا کھلو صبر کرو یہ ایمان کھلڑ دے دیو کام تے کرن دے معجزات لے سکتے ہیں آپ ایمان سے بڑی بلیسنگ پر اپنے ایمان کو پاک رکھیں اپنے ایمان میں صرف یسوع کو شامل کریں اور ایمان وہاں سے سنیں جہاں پر خدا کی روح ہے میں نے کہا پترس نے 3000 لوگوں کو کلام سنایا 3000 کرسچن ہو گئے یہاں ڈگریاں سر پہ رکھی ہوئی ہیں اور کلام سنایا تو ایک بندہ مسیح نہیں پہ ہوندا چا جناب ساڈے مسیحاں کولوں شراب نہیں پچھڑی جاندی چوری نہیں پچھڑی جاندی ایمان چھننے سے پیدا ہوتا ہے چھننا ٹھیک ہے کیونکہ سنانے والا مسیح نہیں ہے سنانے والا مسیح نہیں ہے اب میں آتا ہوں ایمان پر حکومت کرنا کیا کرنا خدا کسی کے ایمان پر کبھی حکومت نہیں کرتا پھر سنیں خدا کبھی کسی کے ایمان پر کیا خدا نیچے آ کر منادی کرتا ہے کیا فرشتے آ کر نیچے منادی کرتے ہیں کہ میرے بیٹے یسوع کو قبول کر لو بہت سارے کرسچن لوگ غیر مذہب کے اندر چلے گئے ہیں جا بھی رہے ہیں کیا کسی کو خدا نے روکا ہے کیوں نہیں روکا ہاں جی ہمارے لوگ بہت پریشان ہوتے بہت سارے لوگ مجھے کہتے ہیں بھائی صاحب فلاں جگہ پر فلاں بندہ کرسچن مذہب کو چھوڑ کر غیر مذہب کے اندر چلا گیا تو میں ان کی کرا بڑے دکھ کی بات مینوں تو کوئی دکھ نہیں ہوا تو مجھے کہتا ہے آپ ٹھیک نہیں بات میں نے کہا مینوں بھائی کسی کے ایمان پر خدا حکومت نہیں کرتا آپ کیسے حکومت کر سکتے ہیں آپ کسی کے ایمان پر حکومت لیکن یہاں حکومت لوگ آپ اپنے بچوں کے ایمان پر کبھی حکومت مت کریں آپ اپنے بچے کے فیوچر پر حکومت کر سکتے ہیں آپ اپنے بچوں کے گھر پر حکومت کر سکتے ہیں پر آپ اپنے بچوں کے ایمان پر حکومت نہ کریں ان کے ایمان کے لیے دعا کر سکتے ہیں لیکن آپ ان کے ایمان خدا کسی کے ایمان پر حکومت نہیں کرتا کیا کرتا ہے کیا خدا چوروں کو نیچے اتر کر ڈانٹتا ہے کہ چوری نہ کرو مجھ پر ایمان رکھو ڈانٹتا ہے لیکن یہاں پر لوگوں کے ایمان پر حکومت کرنا چاہتے ہیں کیا کرنا چاہتے ہیں تم میرے گرجے نہ آیا تے تینوں میں قبرستان دفن نہیں ہون دینا تینوں میں قبرستان تو یہ کس پر حکومت کر رہے ہیں لوگوں کے ایمان پر لوگ حکومت کرنا چاہتے ہیں کہ ان کے ایمان پر بھی ہماری حکومت ہو دانیل کی بات سیکھیں صدرک میشک کی بات دیکھیں انہوں نے بادشاہ کے گھر میں غلام ہیں ملک کے اندر ہے اسیری کے اندر ہے بابل کی غلامی کے اندر ہے 70 سال دانیل نے غلامی میں گزارے کتنے سال 70 سال دانیل چھوٹا سا تھا جب وہ غلامی کے اندر گیا 70 سال دانیل نے غلامی میں گزارے اس غلامی کے اندر اس کے ایمان کو ایک مرتبہ پرکھا گیا کہ بادشاہ کی مورت کو سجدہ کرے اور دانیل نے اپنے ایمان پر کسی کو حکومت نہیں کرنے دی پر میں نے لوگوں کو دیکھا ہے لوگوں کے ایمان کے اندر خوف ہے کیونکہ ان کے ایمان پر جو انسان ہے وہ حکومت کرتے ہیں لوگوں کے ایمان پر جبر کرتے ہیں کیا کرتے ہیں غصہ نکالتے ہیں لوگوں کے ایمان پر تُسا میرے کو دعا کرائی ہو تو کیوں کرائی ہو تُسی ایتھے کیوں نہیں ہوتے تو ایتھے کیوں جاتے ہو اچھا چرچ کے پاسٹر نے کبھی آپ سے یہ پوچھا تو کتوں لے لیے ہو کدی پوچھیا ہو
انہیں کدی پوچھا تہاڈی دکان دے ہزار کنا ہے؟ نہیں پوچھے. کیوں نہیں پوچھتا بھائی؟ یہ بھی پوچھ. ہاں وہ یہ ضرور پوچھے گا کہ آپ کا چندہ بھی آزاد رکھیں. میں پھر کہتا ہوں، میں اکثر کلاس میں بچوں کو، بیٹوں کو یہ باتیں سکھاتا ہوں کہ لینے والا اور دینے والا، کون؟ لینے والا اور دینے والا دونوں کا ایمان آزاد ہونا چاہیے. دینے والے کا اور لینے والے کا دونوں کا ایمان آزاد ہوگا، پھر لوگ دینے سے بھی برکت پائیں گے اور لینے والا بھی برکت پائے گا. لوگ لینے والے جبر کر رہے ہیں، جبرن لوگوں سے لے رہے ہیں. جس آپ ہسٹری اٹھا کر دیکھیں، کائنات کو آپ پڑھیں، تاریخ کے پنے اٹھائیں، جس بندے نے لوگوں پر جبر کیا خدا نے اس کی قبر کاٹ کے چھڑی. لوگوں کے ایمان پر کبھی حکومت نہ کریں. آپ اپنے بچوں کے ایمان پر حکومت نہ کریں، کیونکہ ایمان کو خدا نے آزاد رکھا. ایمان کو خدا نے کیا رکھا ہے؟ کیا رکھا ہے؟ ایمان کو اس نے آزاد رکھا ہے کہ فریڈم ہے، آپ کو آزادی، آپ جیسا چاہیں کر سکتے ہیں. اگر خدا کسی کے ایمان پر حکومت نہیں کرتا تو لوگ یہاں لوگوں کے ایمان پر کیوں حکومت کرتے ہیں؟ لوگوں کے ایمان پر خوف رکھتے ہیں، لوگ ڈر کر چرچ میں آتے ہیں. ایک شخص نے میرے پاس آنے کی کوشش کی، اس نے کہا قاضی صاحب میں رات کو آؤں گا. میں کہا دنے آئی. میں نے کہا رات میرے پاس ٹائم نہیں ہوتا. اور تینے پھر لوگ کی بے حقوق لگ دے. میں کہتے کی مسئلہ کر لوگ وہ پھر گلاں کر دینے نا. میں کہ دکان تو سودا ادھار لیں گے ادو کیوں جاندے ہو راتی کے دوپہری؟ نہیں دوپہری بھی تو میں ہو ادو شرم نہیں ہوتی. آپ کھڑے ہو، آپ بھی کھڑے ہو، تب تو بیٹھا رہو. تو اینے سودا نقد لینا ہے، اینے ادھار لینا ہے. دکان دے اوپر دوویں کہیں کھلون گے. اس نقد لینا تو تمہیں دکان کو سودا لیں گے. اگے جا گا بھاجی دو کلو چینی دے پہ جائے گا. یہ نا ویٹ کرے گا سارے ٹر جان، دکان خالی ہوئے تو میں کلے کلو 2 کلو چینی تول دیو. اچھا تولے گا پھر انہوں ہولی ایک صابن بھی دے دیو، نا تھوڑی لال مرچ بھی پا کر دے. اچھا وہ پائے گا یہ چھڑے پر آپ روٹی کے لیے کر رہے ہیں کہ نہیں؟ اپنے ایمان کو مرنے نا، ایمان کے لیے بھی محنت کریں. ایمان پر کسی کو جبر نہ کرنے دیں. ایمان کو آزاد رکھے، ایمان میں فریڈم پیدا کرے، ایمان میں آزادی پیدا کرے، پھر لوگوں کو خدا بلیس کرتا ہے. چرچ میں آپ کو موقع نہیں دیا جائے گا، آپ کو کلیسیا میں موقع نہیں دیا جائے گا، آپ کو کھڑا نہیں کیا جائے گا، آپ کو پیچھے رکھا جائے گا، آپ کو نکال دیا جائے گا. وہ ٹائم ہے آپ اپنے ایمان کو کھولیں اور پریئر کریں، دعا کریں، روزہ کریں، تاکہ آپ کا ایمان کھلے. آپ کا ایمان کیا کر سکتا ہے؟ لیکن ایک ہی بار مقدسوں کو ایمان سونپا گیا ہے. ایک ہی بار مقدسوں کو ایمان سے لوگوں نے بڑے بڑے کام کیے، لیکن وہ لوگ جو اپنی زبان سے درست بولتے ہیں. آپ مصیبت میں بھی ہوں تو یہ دعا کریں میں نکل ہی جانا، میں نکل ہی جانا. میں آپ کے سر کے سارے بال اڑ جائیں، آپ کنجے ہو جائیں، کہے آ ہی جانے نے آ جائیں، وہ کنجے ہو جائیں، وہ شیشے دیکھ لو کنجا ہی ہو گیا ہوں، کنجا ہی ہو گیا ہوں. تو میں تو آپ ہی تے کنجا رہی ہوں. نہیں سمجھ آئے؟ یہ سارا زبان کا مسئلہ ہے. آپ کی زبان جب تک ٹھیک نہیں ہوگی آپ کا ایمان کبھی کھلے گا نہیں. آپ کا فیتھ آپ کے اندر مردہ رہے گا. آپ اپنی زبان بھائی لکھا زبان نہیں آ کر ٹھہری، زبان ٹھہری تو بڑے بڑے کام رسول ہونے کے لیے. یسوع نے کہا تم مجھ سے بڑے بڑے کام کرو گے، تم مجھ سے رائی کے دانے جتنا ایمان ہو تو پہاڑوں کو ہٹا دو گے. کس کو؟ آج تک اینا کو اپنے گھراں چوں نہیں باہر نکلیا گیا. کہ نکلیا گیا اماں ابا رل کے ایک گھر بنایا، اس گھر دے پتراں ٹوٹے کیتے نے، پتراں دے اگوں بچے ہو گئے نے، اگوں گھر نہیں پیا بنتا. کیا بنتا ہے؟ کتنا کو سمجھ آ رہی ہے؟ کیونکہ سارے آنکھ لائیے اتوں ہی مینوں لب جائے، اتوں ہی مینوں لب جائے، اتوں ہی. آپ نے اپنے ایمان کو مردہ کر دیا. اوپن یور فیتھ، اپنا فیتھ کھولیں، اس کو استعمال کریں اپنے ایمان کو. مصیبتوں کے اندر جا کر ایمان بنتا ہے، صبر کے اندر جا کر ایمان بنتا ہے. گناہ کے اندر ایمان نہیں بنتا، بدکاری کے اندر ایمان نہیں بنتا، جھوٹ کے اندر ایمان نہیں بنتا، زناکاری کے اندر ایمان نہیں بنتا.
लालच में ईमान नहीं बनता, नफरत के अंदर ईमान नहीं बनता, गुर्बत के अंदर ईमान बनता है। कहाँ बनता है? लिखा है इस जहान के गरीबों को खुदा ने ईमान में दौलतमंद बनाया है। इस जहान के गरीबों को खुदा ने ईमान में गरीब बंदे का ईमान की वजह होता है। अच्छा बेला ये दुआ करता है, खुदा बहुत ज्यादा बिल है और कमजोर मेरा दिल है, तो तेरी मेहरबानी होगी। फिर उनके तो पैसे होते रहते, हालेलुया खुदा मैं पता सी खुदावंद ने कर देना है, मैं भी कितना खुश हुए। नहीं समझ आ रही? तो ईमान के ये छोटे छोटे से तजर्बात, जब आपके पास बहुत ज्यादा पैसा हो और आपकी जिंदगी में मुसीबतें आए तो मुसीबतों में खुशी मनाएं, क्योंकि मुसीबतें आपका ईमान पैदा करने आई, मुसीबतें आपका ईमान बनाने आई हैं, मुसीबतें आपके ईमान को दिलेरी देने आई हैं। ए मुसीबत जब पहले ही रो पहले ने हाय एलविश दे बाबा एलविश दे पापा ते पापा जो बच्चे पापा कहते हैं तो पापा दिलेर हो जाता है। आप देखें, मैंने देखा है जब बच्चे बाप को बुलाते हैं और कहते हैं पापा, तो पापा दिलेर होता है। जब बीवी आती है ना एलविश के पापा ते पापा मीटर डाउन शटर डाउन, ये उन्हें पता है कोई चंगी गल कोई भी नहीं होनी। कितों को समझ साथ वाले से कुछ और बीवी को मददगार बनाया गया। क्या बनाया गया? ये बेचारे बाहरों बड़े हफे खफे होंगे ना, इन्होंने दिलेरी दिया करो, पानी दिया करो, इन्होंने हौसला जनिया तैयारी कर अगों ब्याह भी आने वाले नहीं इन्होंने दिलेरी दिया करो, टेंशन ना लो, क्रिसमस भी आने वाले हाल तू ही थक गए दिलेरी दिया ये ला गया कित्थों कित्थों मैं मर जा, मैं अपना दे दिया किधर मैं बेच नहीं समझ आ रही। साथ वाले से पूछे तो गाले मान बोल गया कि नहीं खोलो डब्बे च ना करो, किधर से ना करो डब्बा पैक ईमान पेन पैक ईमान की है भाई मोबाइल 2 लाख का ते लिया के उत्ते धर छड़िया जिवें साडे मसीहां ने पता किदां डीनिया सेट लैके तो खोल दे कोने डीनिया कर देंगे डीनिया सेट लैके तो खोलना कोने पुराने टुटे भांडिया च खान के नहीं खोलना क्यों अगों ना मैं डाउट भी आना ही कोनी समझ ईमान खोलो, ईमान थू तो प्रेस कर थू ईमान को खोले, ओपन योर फेथ। कैसे खुलेगा ईमान? कैसे एक्सपीरियंस होगा ईमान का? कपड़े नवे लिया के रख छड़े ने ते पाने नहीं रखे ने कदी काम कदी ये केड़ा ईमान है जी? कूड़ा कोड़ा नहीं कूड़ा, आज कोड़ा नहीं कूड़ा केड़ा ये कूड़ा ही दिया जरा धर छड़िया कूड़ा किथे धर दियो या उठे ते या डस्टबिन च ते या अग ऐसा ना हो कि खुदा साडे ईमान नूं अग ला के ईमान के साथ निकले। फेथफुल हो, अपनी लाइफ में फेथफुल हो, अपनी जिंदगी में लड़ना सीखें। बाइबल में अयूब की किताब पढ़े, वो कहता है हैवानों से पूछ। किनसे पूछ? हैवानों से पूछ, वो तुझे बताएंगे। किनसे पूछ? हैवानों से पूछ, वो तुझे बताएंगे। ऐसे आके खोता सानू सिखाएगा। ऐसे मैं आज भाई शेर नू बुलाया है चर्च में टीचिंग, शेर सुनाएगा। तुसी कभी शेर नू देखो सुते हैं, जब वो सोता है 16 घंटे सोता है शेर। कितने घंटे? 16 घंटे शेर सौंदा है। कितने घंटे? ते 8 घंटे बस उठ के फिरदा। जदों उठदा है ओनू कभी उठदे वेखे किवें उठदा है? किसी को पता कैसे उठता है? अब मैं बात करने वाला हूं हैवानों से पूछ। किनसे पूछ? आखिरी बात है, हैवानों से पूछ, वो तुझे बताएंगे। सुलेमान कहता कीड़ियां को पूछो दसन गियां। मैं हिसाब लाया कि कीड़ियां चलियां बंदे ही भैड़े ने। ठीक है, जब शेर सोता है और उठता है तो वो गर्दन को कैसे करता है? किसी को याद हो? ऐसे ही करता है, गर्दन को हिलांदा मैं हुण उठिया वा तो शिकार मार के बैठे। तुसी शेरां नाल भी भैड़े हो। ये जब उठदे ना
नहीं भाई शेरा वांगू ठोक देगू किदे वांगू कितना की है हैवानों से पूछ वो तुझे बताएंगे किनसे हैवान ऐसा करते हैं कभी आपने गली में कुत्ते को घूमते देखा है सॉरी गुस्सा नहीं करना वो कैसे घूम रहे होते हैं जब उन्होंने रोटी पानी ना लगे जी बाहर तो गली गली देखो मैंने पढ़ना पे भला क्यों फिरन दिया क्यों कुत्ते वांगू फिरन दिया दसो मैं रहन देना भाई तुझे गुस्सा कर जाए हैवानों से पूछ वो तुझे बताएंगे कावां नूं कदी रखिया है झुंड बन के उड़ जाते हैं तो अपने अपने बनेरिया से बह जाते हैं तो कां करते रहते हैं कित्थों रोटी का भोरा टिकेगा तो चौके नस जाए बंदियां दे कोल चौके नस जाते हैं हैवानों से पूछ वो तुझे सिखाएंगे बताएंगे इसका मतलब इंसान का ईमान हैवानों से भी ज्यादा गिर चुका है बाइबल में लिखा हुआ है शेर बब्बर सुने शेर बब्बर आसमान की तरफ मुंह करके दौड़ता है और खुदा से अपनी खुराक पादरी कलीसिया की तरफ मुंह करके दौड़ता है कितनों को समझ आई दुखा देवे ले तेरी गाएं तो मैं क्या हर रोज गाया करो ਤੁਸੀਂ ਆਂਦੇ ਹੋ ਮਰਨੇ ਤੇ ਕੌਣਾ ਤੇ ਮਰੇ ਜੇ ਅਸੀਂ ਆਈਆਂ ਅਸੀਂ ਜਿਉਂਦੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਭਈ ਉੱਠਣ ਦੇ ਟੁੱਟੇ ਬਹਿਣ ਕੇ ਟੁੱਟੇ ਤੇ ਟੁੱਟੇ ਭੱਜੇ ਦੇ ਆ ਨੇ ईमान में फेथफुल रहें हाँ एवरी टाइम राइट बोलो मैंने करना है मैंने होना मैंने जाने जाना मैंने आपसे पिछले साल यहाँ पर ये कहा था पिछले साल यहाँ पर 25 लोग इबादत करते थे मुझे कुछ भी नजर यहाँ पर नहीं पर मैंने कहा कि ये हॉल भी भरेगा और ये चर्च भी भरेगा और आज आप देख सकते हैं बाहर फुल रहे और जो मैंने कहा कि हम खेतों में जाएंगे ऐसा टाइम आएगा बाइबल में लिखा ईमान अनदेखी चीजों का सबूत है अगर आप देखकर ईमान लाएंगे तो आपका ईमान मुर्दा है आपको नजर नहीं आता आपके पास रिस्क नहीं है आपके पास गाड़ी नहीं आपके पास घर नहीं पर आपके अंदर दुआ रोज है फेथफुल है कि एक दिन मैं जीतूंगा एक दिन मैं बनाऊंगा और आप बनाएंगे ये बंदे पता कितना कोने जिन्ना का ईमान ही कूड़ा है जिन्ना का ईमान उत्तों चूड़ा मैं दसना मैं बताता हूँ उनके पास आप उस बंदे के पास बहन जो आपके ईमान को इनकर्ज करता है ये पता किसको बहन दे भरावा तेरा तो कुछ नहीं हो सकता होन तो बड़ी देर हो गई यार भरावा होन नहीं कख हो सकता तेरा तेनू कख नहीं हो लभना होन तो वेला ही लंघना ही यार बाइबल पढ़े वहां पर लिखा खुदा तन्हा को खानदान देता तन्हा को फिर जिसके पास औलाद नहीं है खुदा उसको औलाद क्यों ना देगा तन्हा जो एक अकेला है क्या है लिखा है जो अकेला है खुदा उसको खानदान देता है क्या देता है फिर एक औरत को खुदा औलाद क्यों नहीं दे सकता आप उन मुसीबतों के अंदर जब वो बहन वो बेटी जिसके पास औलाद नहीं है तो लोग मेरे मारते ने उनसे मजा होना ही मानता ये है ਇਹਨੂੰ ਦੇਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰੱਬ ਨੇ ਇਹ ਜਦੋਂ ਦੀ ਆਈ ਹੈ ਜੀ ਤੇ ਉਦੋਂ ਦਿਲ ਟੁੱਟਦਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਜਿਸ ਮਰਦ के पास औलाद ना हो ओए ਇਹਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਹੀ तो टूट जाता वही टाइम है आपके ईमान पर खड़े होने वही टाइम है और जो बेटियां हामला हो वो थू थू कम किया करे वो थू थू आप जितना बुरा बोलोगे आपके बच्चे उतने ही ज्यादा खराब होंगे ईमान की रूह को अपनी जुबान पे रहने दो ईमान की रूह मैंने रसूलों को ईमान सुनने से पैदा हुआ उस रूह को अपनी जुबान पर रहने दे और ईमान पर हुकूमत ना किसी के होने दे लोगों के ईमान पर हुकूमत ना करे उनको आजादी दें ताकि वो आपकी जिंदगी में काम करे खुदा को पूरा फेथफुल होने दे आप खुदा ईमान से भरा हुआ खुदा के पास ईमान की कमी नहीं शागिर्दों ने कहा ऐ उस्ताद हमारे ईमान को बढ़ा हमारे ईमान को ईमान को यीशु ने कैसे बढ़ाया एक दरख्त था और वो सूखा हुआ था और सारी अंजीर का दरख्त था यीशु मसीह ने कहा आइंदा को तुझ में फल ना लगे और वो दरख्त उसी दम सूख गया शागिर्दों ने कहा ऐ उस्ताद ये दरख्त जिस पर तूने लानत की थी ये सूख गया है तो यीशु ने उनको ईमान की एग्जाम्पल दी
अगर तुम ईमान लाओ और इससे बड़े बड़े काम देखो, क्रिश्चियनों को ईमान इसलिए दिया गया है कि वो अपने ईमान से बड़ा जलाल ज़ाहिर करें, वो अपने ईमान से बड़े बड़े काम करें। आपकी ज़िंदगी में जैसे भी हालात आए, आप अपने ईमान को कायम रखें, अपने ईमान को कभी गिरने मत दें, अपने ईमान को 40 रुपए में मत बेचें। आज मैंने लोगों को देखा है, बेटियां बेटे गैर कौमों के अंदर शादियां कर लेती हैं जी, मैं लिया तो बात भी नहीं, कुछ भी नहीं होता, अपने अपने मान दी गाल जब मैं की गल करना तो तुम चुपड़ा कर दे, दुख बड़ा है ना। आपको ईमान क्यों नहीं है कि खुदा मेरे लिए करेगा? अगर आपका ईमान मादी चीजों पर होगा तो खुदा आपकी जिंदगी में काम नहीं करेगा। आपका ईमान फेथफुल होना चाहिए कि खुदा, आपके ईमान में रोजा मस्ट है, रोजा लिख लें अपनी दीवारों पर, एवरी डे फास्टिंग करें। बहुत सारे भाई हैं जिनकी मैं बातें और गवाहियां सुनता हूँ कि वो 9 घंटे की फास्टिंग करते हैं। रेगुलर करें, एवरी डे फास्टिंग करें, आपका ईमान कभी रोजा मरने नहीं देगा। आज कितनी बातें सीखी हैं, ईमान सुनने से पैदा होता है, सुनना हम सीखे। जिस रूह पर, जिस जुबान पर रूह रहती है उसका ईमान ऊपर जाएगा, जिस जुबान पर थू थू रहती है उसका ईमान नीचे जाएगा। मैंने लोगों को बड़े बड़े स्टेज पर खड़े होने वाले लोगों को लोगों से मांगते देखा है, और ईमान वो इतना बड़ा सुनाएंगे कि मैं छठ गल्ला दे। आज मैं आपको दवाई सुनाऊं, जब मैं घर से निकला, सुना दें, मेरी पॉकेट में 120 रुपए थे। कितने? मेरी मिसेज मुझसे कहती है बच्चे के लिए दूध को जूस ले ले। मैंने जूस वगैरह लिया, एक तौलिया ले आते पैसे में, तौलिया ले आते, मैं क्या खुदा वेला कि तेरे घर चले तो पैसे मुक गए। एक बंदा चर्च आया, मुझे 5000 देकर भाग गया। मैं क्या चर्च से कर रहे भाई साहब, मैं दिल च ठहराई, मैं तुम दिया देना, मैं दे के चला, मैं काल पड़ी, मैं गिरजा तो कर लिया, मैं ही देना है, तुम रखो, मैं चला मैं बहा देना, मैं तुम प्लेट मैंने अपनी जिंदगी में ईमान को कमजोरियों में बढ़ते देखा, पर मैं कभी झूठे बंदे ना जिंदगी नहीं गुजारी, मुझे गलत लोग पसंद नहीं। मैंने अपनी ज़िंदगी में उन एलानिया ऐलान करता हूँ, ये चोर हैं, ये ठग हैं, इनसे बच के रहो, क्योंकि झूठ पर मेरा ईमान नहीं है। मैं कहता हूँ यहाँ खड़े होने वाला शख्स कलीसिया से 100 गुना ज़्यादा पाक होना चाहिए। अगर यहाँ ये पाक है तो वहाँ पर लोग जो है वो पाक होंगे, अगर यहाँ ना पाक है तो लोग नीचे सदा ना पाक रहेंगे। पर ये भेद लोगों को समझ नहीं आता। आप इसके बाद इस पैगाम को, आप खिदमत छोड़ दें, जो लोग खिदमत करते हैं इस चर्च में बैठे, खिदमत छोड़ो, पहले अपने ईमान को पाक करो, अपने ईमान को पाक करो, फिर खिदमत में आओ। खिदमत आपको गरीब कर देगी, खिदमत आपको गलियों में लेकर जाएगी। मैंने खुदा ने कहा 2015 में मैंने कहा खुदा गड्डी मैनू 4 टायरों वाली चाहिए, तो मैनू खुदा ने 2 टायर वाली दी। मैं अज तक उस गड्डी तेरी बैठा, पता है क्यों? मैं खुदा मेरा ये ईमान ही नहीं कि मैनू 2 टायर वाली चाहिए, मैं गड्डी 4 टायर वाली लैनी, भावें मैनू जदों मर्जी दा, मैं ऐसे ईमान च। साडा ईमान पता की, मैनू ख्वाब आया कि खुदा ने मैनू करोला दी, मैनू तो फिर गवाही सुनानी, अनकरीब खुदा में जो करोला देने वाला है, ते बातों निकी जी डड्डू लब गया दे हालेलुया। ईमान हो रहे, गवाही हो रहे, रोया हो रहे, तो लबा हो रहे, तो फिर ना हालेलुया। शैतान चाहता है कि आप उस चीज को हासिल करने से पहले छोटा सा डिब्बा ले लो, यही खाकर खुश रहो। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। ये पापा को कहता है, पापा आज मैंने पिज्जा खाना। मैंने क्या खाना है? अब्बे को पैसे को नहीं, अब्बे कौन? अब्बा की करेगा? 20 रुपये सलेंटी खा रहा है, खा रहा है, सलेंटी खा रहा है। अगर ते सलेंटी ना कंप्रोमाइज करके तो पिज्जा गया आख्या भाभी रख कोल, मैं पिज्जा ही खाना, हूँ अब्बा देगा। जब तुम ईमान से खलोगे फिर तुहानू बाप देगा। कितनों को समझ आई? जो चीजें आपके ईमान का हिस्सा नहीं है उन पर ईमान ना लाओ। और खुदा ने आज मैं तेरे को मंगे ही नहीं जो तू मैंने देता है। खुदा हर चीज से पहले आपको आजमाता है। एक बेटी, मैं मुसीब में उसको जानता हूँ, उसके औलाद नहीं है पिछले 5, 7, 8 सालों से, बल्कि 8, हाँ तकरीबन 8-9 सालों से। उससे बहुत सारे लोगों ने कहा
کہ بیٹا لے لے ہم سے لے لے. انہیں آخیا نہیں مینوں نہیں چاہیے, رب دے گا تو مینوں اتوں ہی لینا, میں وہ کو ہی لینا. اس نے نہیں لیا کسی سے بھی. آپ کا ایمان آپ کو تیار کرتا. آپ جے تسی سلائٹی تے خوش ہو گئے ہون تانوں خدا نے کہنا سلائٹی والے نوں دیو سلائٹی, اور اللہ جا کے سلائٹیاں کھا. آپ آ جائیں, یہ آیا ہے. آپ پیزا لیں, بولو چل چل سلائٹیاں کھا, یہ بھی لے کے ٹر گیا. آپ آؤ. بڑے لوگ روز دعا کرتے ہیں, بولو پیزا لینا, پیزا لینا, اللہ سلیٹی کھا. آپ بھی آؤ. ہر روز ہزاروں لوگ دعا کرتے ہیں, سب کی سنی کیوں نہیں جاتی؟ میں وہ بات سکھانے لگا. ہزاروں لوگ دعا کرتے ہیں, سب کی سنی کیوں نہیں جاتی؟ یہ آیا ہے. انہیں آخیا با 20 والی سلائسی نہ تو میرا پیٹ نہیں کرتا. میں آخیا 20 والی سلائسی نہ تو میرا, میں پیزا ہی کھانا ہے, مینوں نہیں چاہیے. یہ 2 دن بھوکا رہا پر انہیں سلائٹی, انہیں اپنی جان تے دکھ سیا پر سلائٹی, انہیں بھوک سہی ہے پر سلائٹی. اب میں نے آخیا انہوں پیزا کھوانا ہی پینا. جدو تسی دکھ تے بھوک سو گے پھر یسوع تانوں جلال دے. آمین. اجمل بھائی آپ کھڑے ہو جائیں. یہ اجمل ہے, خدمت کر رہا ہے, خدمت میں نیا نیا آ رہا ہے, شیطان اس کو خریدے گا خدمت سے. اجمل 200 تو بھائی دعا کر رہا ہے, چلو کو 200 لے آئیے نا. خدا کدی نہیں انہوں بتانا, پتا 200-250 ہی لے لیں گا. خیر توں ہی گھبرا. اپنا ایمان کبھی بکنے نہیں, اپنا ایمان کبھی. ایمان میں بڑے معجزات ہوتے ہیں, ایمان میں بڑے معجزات ہوتے ہیں. خدا بڑے جلال دیتا ہے. ساتھ والے سے پوچھیں آج آپ کا ایمان کھل گیا کہ نہیں؟ یہ نہیں کھلیا تو میں چاٹ اور لا دینا. آمین. آئیں اپنی آنکھیں بند کریں.